पारसी अपनी बहन से शादी क्यों करते हैं? पारसी मजहब के शर्मनाक हक़ाइक़ जो बहुत कम लोग जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूँ कि दुनिया में एक ऐसा मजहब भी है जहाँ बहन भाई, माँ बेटा और बाप बेटी की शादी को न सिर्फ जायज़ बल्कि मुक़द्दस समझा जाता है, तो क्या आप यकीन करेंगे? आप में से बहुत से लोगों ने सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया पर ऐसी बातें ज़रूर देखी या सुनी होंगी कि पारसी या मजूसी मजहब में करीबी रिश्तेदारों की आपस में शादी आम है। लेकिन जैसे ही आप किसी पारसी से ये सवाल करें तो वो फ़ौरन उसका इनकार कर देता है। आखिर हकीकत क्या है? क्या ये सब महज अफवाहें हैं या फिर इस मामले पर कोई पुरस्रार पर्दा डाल दिया गया है? ये जानने के लिए हमें सबसे पहले अपनी चंद गलत फहमियाँ दूर करना होंगी और हकीकत के पोशीदा पर्दे चाक करना होंगे। तो चलिए आगाज़ करते हैं। प्यारे दोस्तों, अक्सर लोग ये समझते हैं कि मजूसी एक मजहब है और जो भी शख्स पारसी कहलाता है एक ही अकीदे से ताल्लुक़ रखता होगा, लेकिन हकीकत इसके बरअक्स है। असल में पारसी किसी मजहब का नाम नहीं बल्कि एक कौम का नाम है जो कदीम फारस में बसती थी। उस कौम के लोग मुख्तलिफ मज़ाहब से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन ज़्यादातर ज़रतश्त मज़हब के पैरोकार होते हैं। और हैरत की बात यह है कि ज़रतश्त मज़हब के भी कई फ़िरके मौजूद हैं। लेकिन दोस्तों, यही कहानी ख़त्म नहीं होती। पारसियों में सिर्फ ज़रतश्त ही नहीं बल्कि मानवी मज़हब के मानने वाले भी मौजूद हैं, जिसका बानी मानी नामी शख्स था जो दूसरी सदी ईस्वी में पैदा हुआ। इसके अलावा 6ठी सदी में मज़दक नामी शख्स ने एक नया मजहब मुतारफ़ कराया जिसे मज़दकी कहा जाता है, और यही वो मजहब है जिसकी तालीमात सुनकर आप वाकई हैरान हो जाएंगे। अब हम अपने मौजू की तरफ आते हैं। क्या वाकई पारसी या मजूसी कौम के अफराद खूनी रिश्तेदारों मसलन बहन बेटी से शादियां करते थे? और अगर ऐसा था तो इसका आगाज़ किस तरह हुआ? इमाम अब्द बिन हमीद रहमतुल्लाह अलैह ने एक वाक़या जिक्र किया है जिसके मुताबिक हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया कि मजूसी यानी आतिश परस्त अपनी किताबों पर सख्ती से अमल पैरा थे, लेकिन फिर एक जालिम बादशाह के इक़्तिदार में आने के बाद कुछ ऐसा हुआ कि पारसियों के अंदर एक नया अक़ीदा पैदा हुआ। एक दिन वो बादशाह शराब के नशे में चूर होकर अपनी बेटी या बहन के पास आया और उसके साथ बदकारी का इर्तिकाब किया। जब बादशाह का नशा उतरा तो वह शदीद पशेमानी में डूबा, लेकिन उसकी बहन ने उसे हल की राह दिखाई। उसने कहा कि तुम लोगों को इकट्ठा करके ये ऐलान करो कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए बहनों और बेटियों से निकाह हलाल कर दिया है। यकीनन इस ऐलान ने शहरियों को हिलाकर रख दिया। लेकिन जब बादशाह ने लोगों से बात की तो अक्सर लोगों ने उसका हुक्म रद्द कर दिया। उनका कहना था कि हम तब तक ये नहीं मानेंगे जब तक कि कोई नबी ना आए या कोई किताब इसकी तस्दीक ना करे। बादशाह ने इस बात का जिक्र अपनी बहन से किया, जिसने मशवरा दिया कि उन लोगों पर कोड़े बरसाओ, और फिर बादशाह ने ऐसा ही किया। लेकिन लोगों ने फिर भी इनकार किया। इसके बाद बहन ने कहा कि उन पर तलवार चलाओ, और बादशाह ने ऐसा ही किया, लेकिन फिर भी लोग ना माने। अब एक और मशवरा आया, उन लोगों के लिए खाइयाँ खोदो और उनमें आग लगा दो। जिन्होंने बादशाह के हुक्म को तस्लीम किया वो बच गए, और जिन्होंने इनकार किया उन्हें उन खाइयों में फेंक दिया गया। यही वो वक्त था जब मजूसियों में बहन और भाई की शादी की रस्म का आगाज हुआ। और ये वाक़या न सिर्फ तफसीर दर मंशूर में जिक्र किया गया है बल्कि कई दीगर मुफस्सरीन ने सूरह बरूज की तफासीर में भी इसे बयान किया है। पारसियों में बहन भाई या बाप बेटी की शादी की ये रस्म वक्त के साथ साथ मुक़द्दस हैसियत इख्तियार कर गई, जिसे ख़ुवैयत विदाता के नाम से जाना जाता है। आप ये सुनकर सोच रहे होंगे कि क्या वाकई? लेकिन हकीकत ये है कि मौजूदा दौर में ख़ुवैयत विदाता सिर्फ फर्स्ट कज़न तक महदूद हो चुकी है। ताहम तारीख़ के झुरमट में इस रस्म का असल मकसद कुछ और ही था। फ्रेडरिक नक्शे जैसे मग़रबी मुअर्रिख़ अपनी किताब में लिखते हैं कि कदीम पारसियों के अक़ीदे के मुताबिक एक शख्स को मुकम्मल काहिन या अजीम इंसान सिर्फ ख़ुवैयत विदाता यानी बहन भाई की शादी के नतीजे ही में पैदा किया जा सकता था। ये बात सुनकर आपको यकीनन मज़ीद हैरत होगी, लेकिन ये सच है। फ्रेड रोएक ने अपनी तहरीरों में ये भी जिक्र किया कि ईरान की लासानी बादशाहत
اور اس سے پہلے کے شاہی دور میں بہن بھائی یا باپ بیٹی کی شادی ایک معمولی بات تھی۔ صرف یہی نہیں بلکہ دیگر اعلیٰ مجوسی خاندانوں میں بھی یہ رسم ادا کی جاتی تھی۔ تاہم قدیم فارسی عوام میں اس رسم کا کوئی رسمی ریکارڈ نہیں ملتا۔ حضرت آدم علیہ السلام کی شریعت میں بہن بھائی کا آپس میں نکاح جائز نہیں تھا، کیونکہ ان کی شریعت میں ایک حمل سے پیدا ہونے والی اولاد بہن بھائی شمار ہوتی تھی، لیکن جو دوسرے حمل سے پیدا ہوتی وہ پہلے حمل سے ہونے والی اولاد کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتی تھی۔ مفسرین جیسے امام ابن کثیر نے لکھا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد جوڑوں کی صورت میں پیدا ہوتی تھی، یعنی ایک حمل سے لڑکا اور لڑکی، اور پھر دوسرے حمل سے بھی اسی طرح، اور تو اور ان کا نکاح صرف اس صورت میں جائز تھا جب دونوں حملوں کی اولاد آپس میں نکاح کرتی، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ یہ نکاح مشروط تھا۔ لیکن جیسے ہی انبیاء کی شریعتیں آئیں، بہن بھائی کا نکاح حرام پانے لگا، اور بالآخر شریعت محمدیہ میں بھی یہ نکاح حرام کر دیا گیا۔ اب آتے ہیں اس بات پر کہ پارسیوں کا کیا تعلق ہے۔ تو یہ لوگ جو زرتشت کے پیروکار ہیں، اور جب عربوں نے ایران کو فتح کیا تو کچھ مسلمان ہو گئے، کچھ نے جزیہ قبول کیا اور کچھ نے ہندوستان آ کر پناہ لی۔ پارسیوں کا دعویٰ ہے کہ ان کے مذہبی رہنما کے پاس اوستا کا وہ قدیم نسخہ موجود ہے جو ان کے پیغمبر زرتشت پر نازل ہوا تھا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ پارسی مردوں کو دفنانے کی بجائے ایک خاص عمارت میں رکھ دیتے ہیں تاکہ انہیں گدھ کھا جائیں؟ اس عمارت کو دخنا یعنی منار خاموشی کہا جاتا ہے۔ جہاں پارسیوں کی بڑی تعداد آباد ہو وہاں یہ عمارتیں بنائی جاتی ہیں، جیسے بمبئی اور کراچی۔ جہاں دخمہ نہیں ہوتا وہاں ان کے قبرستان ہوتے ہیں جہاں مردوں کو دفن کیا جاتا ہے۔ پارسیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ پاکیزگی کی علامت کے طور پر ان کے مذہبی فرائض میں شامل ہے کہ ہر وقت آگ روشن رہے، اور یہی وجہ ہے کہ ان کے معاہد اور مکانات میں ہمیشہ آگ جلتی رہتی ہے۔ دنیا میں پارسیوں کی کل تعداد لاکھوں میں ہے، اور اس میں بھی ان لوگوں میں شادی کے رجحان کے کم ہونے سے مزید کمی واقع ہو رہی ہے۔ پارسیوں کا بنیادی وطن شمالی ایران ہے، اور آج بھی تقریباً 25,000 پارسی وہاں موجود ہیں۔ لیکن اس وقت دنیا میں اگر کسی ایک جگہ سب سے زیادہ پارسی لوگ آباد ہیں تو وہ ممبئی ہے۔ ویسے دنیا میں آتش پرستوں یعنی زرتشت کو ماننے والے پارسیوں کی تعداد چند لاکھ ہے۔ پاکستان سے گزشتہ 30 برسوں میں بہت سے پارسی خاندان برطانیہ، امریکہ اور کینیڈا منتقل ہو گئے ہیں۔ ان کی اکثریت ممبئی اور اس کے گرد و نواح میں آباد ہے۔ یہ لوگ عموماً تجارت پیشہ ہیں اور سماجی بہبود کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ بہرحال ناظرین، میں یہاں پر اپنی بات صرف یہ کہہ کر ختم کرتا ہوں کہ دین اللہ تعالیٰ کے یہاں صرف اسلام ہے۔ بس اسلام کے سوا کوئی بھی دین اللہ تعالیٰ کے یہاں قابل قبول نہیں۔ دین حق تو صرف اسلام ہے، جس میں انسان کے لیے دارین کی سعادت اور سرخروئی ہے اور فوز و فلاح کا سامان ہے۔ اب جس نے اس سے منہ موڑ کر کسی اور طریقہ و دین کو اپنایا تو اس نے راہ حق و ثواب سے روگردانی کی، اور وہ نجات کی بجائے ہلاکت و تباہی کے راستے پر چل پڑا۔ تو پھر اس سے ایسے کسی بناوٹی دین کو اللہ پاک کے یہاں آخر کیوں کر قبول کیا جا سکتا ہے؟ لہٰذا ہدایت و نجات اور دین و آخرت کی فوز و فلاح کا راستہ ایک اور صرف ایک ہے، یعنی اسلام۔ بس جس نے اس دین کے حق کے سوا کسی بھی دین کو اپنایا، اس نے اس دین حق میں اپنی طرف سے کوئی بدعات شامل کر لیں، اور وہ اس سے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا۔ دین حق صرف اسلام ہے، یہی دین فطرت ہے، اور یہی اس پوری کائنات کا دین ہے، جس کا حاصل ہے اپنے آپ کو اپنے ارادوں و اختیار سے اپنے خالق و مالک کے حوالے کر دینا۔